वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, फरवरी 2025 में आपकी ज़िंदगी में कौन सी छोटी बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं? एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से प्लैनेट्स कौन सी अतल पथल पैदा करने का बायस बनेंगे? आप अपनी ज़िंदगी से कैसे समर हासिल कर सकते हैं? इस महीने प्लैनेट्स के मेजर ट्रांजिट कौन से होने वाले हैं? तवील मुद्दती सियारे कैसी रविश इख्तियार करेंगे? और शॉर्ट्स लिमिट जैसे मरकरी, वीनस, मार्स और सूरज कैसी चालें चलने वाले हैं? आपके फाइनेंस, रुपए पैसे के मामलात में कैसी तब्दीली आ सकती है? आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, सेहत के मामलात, इज़दवाजी ताल्लुकात, कारोबार, बिज़नेस के हवाले से ये महीना कैसा होगा? अगर आप अपने मंथली हारोस्कोप को जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। पाइसेस, बुर्ज हूत। सबसे पहले हम बात करते हैं पाइसियंस के कैरियर के बारे में। तो कैरियर के नुक्ते नज़र से ये महीना उतार चढ़ाव से भरा होने का इम्कान है। 10वें घर का मालिक मुश्तरी तीसरे घर में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आप में कुछ काहली बढ़ेगी, जिसकी वजह से आप काम को हल्के से लेंगे। इससे मसाइल बढ़ सकते हैं। छठे घर का मालिक सूर्य माह के पहले निसफ में अतारत के साथ 11वें घर में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपको आला अफसरान का ताउन मिलेगा और आपके काम की तारीफ़ भी की जाएगी। आपको सिर्फ सुस्ती को एक तरफ रखना चाहिए, तभी काम होगा। ताहम आपके साथ काम करने वाले आपका भरपूर साथ देंगे, जिसकी वजह से काम की जगह पर आपकी पोजीशन अच्छी रहेगी। मरीख चौथे घर में बैठेगा और 10वें घर पर नज़र रखेगा, जिससे आपको काम के लिए तवानाई मिलेगी और आप हर काम कम वक्त में कर पाएंगे। कारोबार करने वालों को कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। 7वें घर में केतु की मौजूदगी और इस पर मरीख के पहलू की वजह से आप और आपके कारोबारी शराकतदारों के दरमियान लड़ाई झगड़े और हम आहंगी की कमी हो सकती है, जिससे कारोबार में कमी वाक़या हो सकती है। ताहम अच्छी बात यह है कि पूरे महीने में मुश्तरी भी 7वें घर का रुख करेगा, जिससे आपकी कारोबारी पोजीशन मजबूत होगी। महीने के दूसरे निसफ में सूरज के 12वें घर में दाखिल होने से काम से मुतल्लिक हलचल बहुत बढ़ जाएगी। अतारत भी सूरज के साथ एक्वेरियस में आएगा, जो कारोबारी और गैर मुल्की ताल्लुकात के लिए तवील राब्तों का फ़ायदा देगा। अब हम बात करते हैं पाइसियंस के फाइनेंस के बारे में। अगर हम आपके माली हालात पर नज़र डालें तो ये महीना उतार चढ़ाव से भरा रहेगा, लेकिन इस महीने में आपको अपने अखराजात पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देना की ज़रूरत होगी। महीने के आगाज़ से शानी आपके 12वें घर में होगा और मुसलसल अखराजात का इम्कान पैदा करेगा। ताहम दूसरे घर पर ज़ोहल के पहलू की वजह से गैर मुल्की ज़राए से रकम मिलने के इम्कानात होंगे। 7वें घर का मालिक अतारत महीने के पहले निसफ में 11वें घर में होने की वजह से कारोबार से माली फ़ायदा हो सकता है, लेकिन महीने के दूसरे निसफ में अतारत भी 12वें घर में चला जाएगा, जिसकी वजह से कारोबार से मुतल्लिक अखराजात बढ़ेंगे। महीने के पहले निसफ में आमदनी भी अच्छी होगी, क्योंकि सूरज और अतारत भी 11वें घर में होंगे, जिससे आपकी माली हालत बेहतर होगी और इन पर मरीख और मुश्तरी का पहलू आपके माली फ़वाइद में इजाफ़ा करेगा। ताहम दूसरे निसफ में इस महीने में सूरज और अतारत भी 12वें घर में चले जाएंगे, जहां ज़ोहल का राज होगा, जिससे अखराजात में इजाफ़ा होगा। इसके ऊपर ज़ोहरा भी आपके बुर्ज में सैर फ़रिस्त होगा और राहु के साथ होगा, इससे आपके खर्च करने का रुझान बरकरार रहेगा। मुश्तरी और मरीख के असर की वजह से आपकी आमदनी ठीक रहेगी। आपको सिर्फ अपने अखराजात पर काबू रखना होगा। अगर आप ऐसा करने में कामयाब हैं तो आप पैसे बचाने में कामयाब हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं पाइसियंस की सेहत के बारे में। तो फरवरी के माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक ये महीना सेहत के लिहाज से मोतदिल रहने का इम्कान है। मुश्तरी आपके बुर्ज का मालिक तीसरे घर में बैठेगा और तीसरे घर का मालिक ज़ोहरा आपके बुर्ज में होगा और बुर्ज की तब्दीली का योगा बनाएगा। ऐसी सूरत हाल में आपको इस पूरे महीने काहली सुस्ती से दूर रहना होगा, क्योंकि सुस्ती आपके तमाम कामों को मुलतवी करने की आदत पैदा कर देगी।
جس سے نہ صرف آپ کے کام میں خلل پڑ سکتا ہے بلکہ آپ کی جسمانی صحت بھی خراب ہو سکتی ہے۔ اس کے اوپر راہو کو بھی آپ کے برج میں زہرہ کے ساتھ رکھا جائے گا۔ کیتو 7ویں گھر میں ہوگا، یہ مریخ کے پہلو میں ہوگا، جس سے صحت کے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ 11 تاریخ کو عطارد کے 12ویں گھر میں داخل ہونے اور 12 تاریخ کو سورج کے 12ویں گھر میں داخل ہونے کی وجہ سے صحت سے متعلق مسائل میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اسی لیے آپ کو اس مہینے کے دوران اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے اور پیش آنے والے کسی بھی مسئلے کو نظر انداز کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اس مہینے کوئی وائرل مسئلہ آپ کو پریشان کر سکتا ہے۔ کسی بھی قسم کا انفیکشن، بلڈ پریشر، آنکھوں کے مسائل، پاؤں کی چوٹ وغیرہ جیسے مسائل اور بغیر سوچے سمجھے کھانا کھانے سے بھی صحت کے مسائل بڑھ سکتے ہیں، اسی لیے آپ کو اپنا خیال رکھنا چاہیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں پائسینز کی محبت اور شادی شدہ زندگی کے بارے میں۔ پائسینز، اگر ہم آپ کی محبت کی زندگی کے بارے میں بات کریں تو مہینے کا آغاز سازگار ہوگا۔ سورج اور عطارد کا بدھا دیا یوگا آپ کے برج کے لوگوں کو اچھی ذہانت اور حکمت عطا کرے گا۔ دونوں سیاروں کی نظر 5ویں گھر پر پڑے گی، جس سے 5ویں گھر میں آپ کے پیار کے رشتے مضبوط ہوں گے۔ آپ کے برج میں زہرہ راہو کے ساتھ ہوگا، جس کی وجہ سے آپ محبت کی زندگی کو پوری اہمیت دیں گے اور اپنے پیار کے رشتوں میں آگے بڑھیں گے۔ اس دوران آپ اپنے پیارے کے لیے بہت کچھ کریں گے اور ان کے لیے تحائف اور نئی چیزیں خرید سکتے ہیں۔ شادی شدہ لوگوں کی بات کریں تو یہ مہینہ آپ کے لیے کمزور رہنے کا امکان ہے۔ کیتو پورے مہینے 7ویں گھر میں ہوگا اور وہ بھی مریخ کے زیر اثر ہوگا۔ ایسی صورتحال میں لڑائی ہو سکتی ہے۔ اگر شادی میں پہلے سے ہی مسائل چلے آ رہے ہیں تو یہ وقت طلاق کا باعث بن سکتا ہے۔ تاہم اچھی بات یہ ہے کہ زہرہ بھی 7ویں گھر کا رخ کرے گا، جس سے رشتے میں رومانوی لمحات آنے کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ اس کے اوپر مشتری پورے مہینے میں 7ویں گھر کا رخ کرے گا، جو شادی کو ٹوٹنے سے روکے گا اور اس کی حفاظت کرے گا۔ 7ویں گھر کا مالک عطارد ماہ کے پہلے نصف میں 11ویں گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے جیون ساتھی کے ذریعے فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد عطارد 11 تاریخ کو 12ویں گھر میں چلا جائے گا، جو آپ کے ازدواجی تعلقات کے لیے برا وقت تصور کیا جائے گا۔ تاہم 27 تاریخ کو یہ بھی آپ کے برج میں داخل ہوگا اور وہاں سے زہرہ اور راہو کے ساتھ 7ویں گھر پر اثر ڈالے گا۔ یہ وقت محبت میں اضافہ کرے گا اور آپ کے رشتوں میں جمع دھول آہستہ آہستہ صاف ہونے لگے گی، تب تک آپ کو صبر کرنا پڑے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں پائسینز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ تو فروری کے ماہانہ ذیچہ سال 2025 کے مطابق یہ مہینہ خاندانی زندگی میں اتار چڑھاؤ سے بھرا رہنے کا امکان ہے۔ منگل پورے مہینے میں 4تھے گھر میں موجود ہوگا، جس سے گھر کا سکون خراب ہوتا نظر آتا ہے۔ آپ کی والدہ کی صحت بھی متاثر ہو سکتی ہے اور ان کے گرم مزاج کی وجہ سے خاندانی ماحول بھی پریشان رہے گا۔ راہو آپ کے برج میں بھی زہرہ کے ساتھ رہے گا، اسی لیے آپ گھر پر بھی کم توجہ دیں گے۔ اس کی وجہ سے گھر کی حالت قدرے بگڑ سکتی ہے۔ 12ویں گھر میں بیٹھے ہوئے شانی کی نظر دوسرے گھر پر ہوگی، جس کی وجہ سے خاندانی تعلقات میں اتار چڑھاؤ صاف نظر آ رہا ہے۔ تاہم اگر خاندان میں کوئی جائیداد خریدنے کی صورتحال ہے تو آپ کو اس میں کامیابی مل سکتی ہے۔ 4تھے گھر کا مالک عطارد ماہ کے شروع میں 11ویں گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے خاندان میں کچھ حد تک ہم آہنگی رہے گی۔ اس کے بعد 11 تاریخ کو عطارد 12ویں گھر میں چلا جائے گا، وہاں زحل موجود ہوگا اور 12 تاریخ کو سورج بھی وہاں حرکت کرے گا، جس کی وجہ سے گھریلو زندگی میں کچھ مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ خاندان کا کوئی فرد بیرون ملک جا سکتا ہے۔ 27 تاریخ کو عطارد آپ کے برج میں داخل ہوگا۔ اس کے بعد کچھ وقت سازگار رہے گا اور خاندان میں خوشی اور سکون میں اضافہ ہوگا۔ آپ کے بہن بھائی آپ کا ساتھ دیں گے اور ان کے ساتھ آپ کے تعلقات بہت خوشگوار رہیں گے۔ خاندان میں ان کے اور آپ کے درمیان بہترین تعلقات کا امکان موجود ہوگا۔